बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय नेक्स्ट ट्यूटोरियल। आज हम अपने इस ट्यूटोरियल में देखेंगे कि हम डिफॉल्ट वैल्यू टू कंस्ट्रक्टर में डिफॉल्ट वैल्यू किस तरह दे सकते हैं। इसके लिए हम अपनी स्लाइड्स ओपन करके और उससे हम देखते हैं कि अगर हमारे पास हमने पिछले ट्यूटोरियल में देखा था कि हम कंस्ट्रक्टर को कैसे ओवरलोड कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि डिफॉल्ट वैल्यू टू कंस्ट्रक्टर में कैसे पास करेंगे। इससे क्या मुराद है कि हमारे पास जब हम पैरामीटर हमने डिक्लेयर किए हुए हम उसी वक्त उसको अगर कोई ना कोई वैल्यू इनिशियलाइज करा दे तो उसको हम बोलते हैं डिफॉल्ट वैल्यू टू कंस्ट्रक्टर। अब इसका क्या फायदा होगा कि अगर अब जब हम कंस्ट्रक्टर को कॉल करेंगे तो अगर उस कॉल करने के दौरान यूजर कोई वैल्यू नहीं देता तो वो हमारा कंस्ट्रक्टर विदाउट एनी एरर हमारा वो कंस्ट्रक्टर रन हो जाएगा और उसको वो डिफॉल्ट वैल्यू सेंड कर देगा। और उसके बाद इससे क्या होता है कि डिफॉल्ट दिस इज कॉल्ड डिफॉल्ट वैल्यू कंस्ट्रक्टर की जब हम पैरामीटर बना रहे हैं कंस्ट्रक्टर बना रहे हैं तो उसी वक्त उसको वैल्यू कोई ना कोई दे दें तो इसको हम बोलते हैं डिफॉल्ट वैल्यू टू द कंस्ट्रक्टर। अब हम इसके देखते हैं कि हमारे पास एक क्लास है वारिस, उसमें हमने क्या किया कि हमने उसमें दो डाटा मेंबर लिए एज और स्ट्रिंग। उसमें हमने क्या किया कि एज को 0 इनिशियलाइज करा दिया और स्ट्रिंग जो हमारे पास इधर स्ट्रिंग बनाएंगे उसको हम नो नेम से इनिशियलाइज करा दिया। ये था हमारे पास कि हमने डिफॉल्ट वैल्यू टू कंस्ट्रक्टर में हमने कैसे देनी है। और उसके बाद हम मेन में जाके हमने सिर्फ क्या किया कि वारिस w किया और हमने कॉल किया। अब हमने कॉल किया तो इसने क्या करना है कि ये इसको डिफॉल्ट वैल्यू जो हमने इसको दी होंगी वही हम उसको साइन कर देगा। और अगर हम इन केस अगर हम उसके बाद में वैल्यू देंगे तो फिर हमारे पास वो इसके साथ वैल्यू रिप्लेस हो जाएंगी और वो हमें डिस्प्ले कर देंगी। और इसमें हमारे पास ये है कि इफ आई एम पास वैल्यू और नॉट पास वैल्यू देन आल्सो कंस्ट्रक्टर रन एंड जनरेट नो एरर। लेकिन हमारे पास इसमें क्या हो रहा था कि जब हम पिछले देख रहे थे कि अगर हम कंस्ट्रक्टर में वैल्यू पास नहीं कर रहे थे तो वो हमें एरर दे रहा था। इसमें हमारे पास क्या होगा जब हम कंस्ट्रक्टर बनाएंगे और उसमें हमें वो कोई एरर नहीं देगा। अब हम सबसे पहले चलते हैं कि हम अपने कंपाइलर में इससे किस तरह काम लेंगे। अब सबसे पहले हम क्या करते हैं कि हम एक क्लास बनाते हैं प्रोडक्ट के, जिस तरह हम पिछले ट्यूटोरियल में हम देख रहे थे। क्लास हमने एक प्रोडक्ट की बनाई और हमने सिंपली क्या किया कि हमने एक प्राइवेट डाटा नंबर लिया, एक उसके बाद स्ट्रिंग, एक हमने स्ट्रिंग ले लिया उसका नेम कि वो चीज क्या है, और एक इंटीजर, एक हम कैरेक्टर ले लेते हैं कि एक हम और ले लेते हैं इंटीजर ले लेते हैं आईडी, और उसके बाद हम ले लेते हैं, ठीक है हम इस दोनों पे वर्क करते हैं कि हम अब एक पब्लिक बनाते हैं। और पब्लिक में जाके हमने सिंपल क्या किया कि हमारे पास हमने एक कंस्ट्रक्टर बनाया प्रोडक्ट के नेम का। अब प्रोडक्ट के नेम का हमने एक कंस्ट्रक्टर बनाया और उसमें हमने क्या किया कि हमने दो पैरामीटर बनाए, स्ट्रिंग आई नेम और आई इंटीजर आई एज के नाम से। अब हमने कहा था कि हमारे पास डिफॉल्ट वैल्यू टू कंस्ट्रक्टर वो होता है कि जब हम उसको पैरामीटर पास कर रहे हैं उसी वक्त उसको इनिशियलाइज कर दे। तो अब हमने जस्ट सिंपल ये कर दिया ना तो हमारे पास इसमें क्या हो जाएगा कि हमारे पास ये डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर बन गया। अब इसमें हमने क्या किया कि इंटीजर एज हमने इधर एज नहीं लेनी, इधर हमने आईडी लेनी है। अब आईडी क्या है हम इसको दोस्त दे देते हैं। और उसके बाद फिर हमने क्या किया कि हमने वही कि हम ये जो लोकल डाटा मेंबर से वैल्यू आ रही है उसको हमने क्या करना है कि हमने ग्लोबल डाटा मेंबर में सेव करवानी है ताकि इसको हम हर जगह पे असेस कर सकें। ये हो गया। और उसके बाद हमने क्या किया कि हमने आईडी में जाके क्या किया आईडी की वैल्यू हमने इसमें साइन कर दी। अब इसमें सिंपली क्या हो रहा है कि हमारे पास दो पैरामीटर बनाए, एक स्ट्रिंग टाइप का और एक इंटीजर टाइप का, हमने उसको कोई ना कोई डिफॉल्ट वैल्यू दे दी है। उसके बाद हम क्या करना है कि लोकल डाटा मेंबर से जो वैल्यू आएगी उसको हम ग्लोबल डाटा मेंबर में सेव करवा रहे हैं। उसके बाद हमने क्या किया कि हमने एक फंक्शन बनाया शो नाम का और उसमें जाके हमने क्या किया कि उनको वैल्यू को आपने डिस्प्ले करवा दिया। अब मैं इधर सी आउट का बता देता हूँ कि सी आउट क्या करे कि सी आउट नेम क्या है कि उसका नेम है GNAME नेम, और उसके बाद उसकी आईडी क्या है आईडी। अब मैं इसको देखता हूँ कि
اس کی آؤٹ پٹ کیا آئے گی. اب سمپلی ہم نے کیا کیا کہ ہم نے ایک کلاس بنائی پروڈکٹ نام کی, اس میں ہم نے 2 ڈیٹا ممبر لیے, اور اس کے بعد ہم نے ایک کنسٹرکٹر بنایا, اس میں ہم نے دو پیرامیٹر پاس کیے, اور اس کے بعد ہم نے ان کی ویلیو گلوبل ویلیو میں اسٹور کروا دی, اور اس کے بعد ہم نے فنکشن ایک بنایا اور اس کو آپ کال کر دیں گے. اب ہم اس کو اب ہم نے سمپلی کیا کرنا ہے کہ ہم نے پروڈکٹ کا ایک آبجیکٹ بنانا ہے, ہم نے ایک پی بنایا. اب میں اس کو اگر ایگزیکیوٹ کروں پی ڈاٹ شو کا, اب اس میں ہمارے پاس میں اس کو پہلے کہہ دیتا ہوں ڈیفالٹ ویلیو ٹو کنسٹرکٹر. اور اب ہم اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو پتا چلے کہ آپ فنکشن میں بھی ڈیفالٹ ویلیو کس طرح پاس کر سکتے ہیں, تو آپ میرے پروگرامنگ فنڈامنٹل کا کورس میں سے آپ اس میں یہ ٹیوٹوریل دیکھ سکتے ہیں. اب اس نے کیا کیا کہ ہمارے پاس اس نے ادھر سے ہمارے پاس ہم فنکشن اب ہم نے پیرامیٹر تو اس میں پاس ادھر کیے ہی نہیں ہے, لیکن اس نے پھر اس کے باوجود ہمارے پاس اس نے اس کنسٹرکٹر کو کال کر دیا. لیکن اگر میں اس کو ادھر سے کمنٹ میں کر دوں تو جب ادھر میں کنٹرول زی کیا, اس کو میں کمنٹ میں کرنا چاہ رہا ہوں. اب اس کو میں کمنٹ میں جب کر دیے ہیں, اور اس کو بھی میں ادھر سے کمنٹ میں کر دیتا ہوں. یہ ہمارے پاس جب اس کو ہم نے کمنٹ میں کر دیا تو پھر جب میں اس کو کال کروں گا تو وہ ہمیں ایرر ڈسپلے کر دے گا کہ آپ کے پاس وہ فنکشن وہ کنسٹرکٹر اویلیبل ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب میں اس کو ایگزیکیوٹ کرتا ہوں, آپ دیکھیے کہ یہ ہمیں ایرر ڈسپلے کر دے گا, کیونکہ ہمارے پاس ہم نے کیا کہ ہم بغیر ہم پیرامیٹر ہم اس کنسٹرکٹر کو کال کر رہے ہیں جس میں ہمارے پاس کوئی پیرامیٹر ہی نہیں ہے, لیکن ادھر ہمارے پاس وہ کوئی کنسٹرکٹر ہی نہیں ہے, اس وجہ سے وہ ہمیں ایرر ڈسپلے کروا رہا ہے. اب ہم اس کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں اور اب اس میں ہم کوئی نہ کوئی ویلیو دیتے ہیں. اب میں اس میں ایک ویلیو دے دیتا ہوں ٹیبل کی, اور ایک میں دے دیتا ہوں, ایک ہم اس کی آئی ڈی دے دیتے ہیں ID 1 دے دی. اب میں ایگزیکیوٹ کروں گا تو وہ کیا ہوگا کہ اس کے ساتھ ویلیو ریپلیس ہو جائے گی. اب اس کے ساتھ ویلیو ریپلیس ہو جائیں گی اور ہمیں وہ ویلیو ڈسپلے ہو جائیں گی. اس میں ایک چیز اور امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ اس کو آپ آئی نیم کو ویلیو انیشلائز نہیں کرا رہے اور اس کو ویلیو انیشلائز کرا رہے ہیں تو پھر تو یہ رن ہو جائے گا. لیکن اگر آپ فرض کرو ادھر آپ اس کو چیئر کو ویلیو دے رہے اور اس کو ویلیو نہیں دے رہے تو پھر یہ آپ کو ایرر پروڈیوس کرے گا, کیونکہ آپ نے جب ادھر سے سٹارٹ کرنا ہے جہاں سے آپ نے ڈیفالٹ ویلیو دینی سٹارٹ کرنی ہے, اس کے بعد آگے جتنے بھی پیرامیٹر آئیں گے ان سب کو آپ نے وہ ویلیو پاس کرنی ہے. اب میں اس کو ایگزیکیوٹ کرتا ہوں, اس کی آؤٹ پٹ دکھاتا ہوں کہ آپ کو کیا کہہ رہے ہیں کہ ڈیفالٹ آرگومنٹ مسنگ فار پیرامیٹر 2, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اگر آپ نے یہ پیرامیٹر اپنے دینے سٹارٹ کرنے ہیں یا ڈیفالٹ ویلیو تو آپ نے تمام تر پیرامیٹر کے لیے دینی ہے, اور جب ہم اس کو ویلیو دیں گے تو وہ اس کے ساتھ ریپلیس ہو جائے گی. یہ تھا ہمارے پاس کہ ہم نے ڈیفالٹ ویلیو کس طرح دینی ہے. اب میں اس کو رن کرتا ہوں, اس کی آؤٹ پٹ دیکھ لیجیے گا. اب ہم نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ایک اور اس کی ایگزامپل دیکھیں گے اور اس کے بعد پھر اس کے بعد نیکسٹ چلیں گے. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک بھی کیجیے اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے. اللہ حافظ.